Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dear students, how are you? I am your English teacher from Government Middle School, Vangam. It's class 7th, subject English. You go to page number 65. Today we are going to learn a poem, To Sleep. It's written by William Wordsworth. William Wordsworth was an English poet. He was a deep lover for the natural world. He is famous for a nature poet. जो हमारी पोइम है ये विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखी है. स्लीप हम नींद को बोलते हैं, निंदरियत वनाची कशर पर. तो विलियम वर्ड्सवर्थ तो ये एक दिन एक्चुअली इनको नींद नहीं आ रही थी, जब उसको इंसोम्निया कहते हैं. ये उसके बारे में बोल रहे हैं कि एक्चुअली इंसोम्निया इट इज़ अ स्लीप डिसऑर्डर, मीन्स इनएबिलिटी टू स्लीप. He's sleepless all the night, lying on his bed, thinking of flocks of sheep that passes nearby, the sound of the imaginary rain, murmuring of bees, clear fields, and so on. Actually, lying sleepless for 3 days, he's trying by all means of hook and crook to acquire sleep, but all in vain. ये जो स्लीप हमारी जो पोइम है जो हम आज पढ़ने जा रहे हैं, ये विलियम वर्ड्सवर्थ ने लिखा है. एक्चुअली उनको नींद नहीं आ रही थी, तो वो बहुत परेशान थे. तो फिर उनको इमेजिनरी वो कर रहे थे कि सारी ट्रिक्स आजमा रहे थे कि मुझे नींद कैसे आएगी. तो चलो बच्चों, हम पढ़ते हैं कि वो पोइम में क्या लिख रहे हैं. हम पोइम को रिसाइट करते हैं. A flock of sheep that leisurely passed by, one after one, the sound of rain and bees murmuring, the fall of rivers, winds and seas, smooth fields, white sheets of water and pure sky. ये पॉइट ये जो बोल रहे हैं, ये फिर इमेजिन कर रहे हैं कि एक्चुअली आजमा रहे थे ट्रिक्स कि मुझे नींद किससे आएगी. तो फिर एक इन ख्यालों में डूब गए थे. तो ये बोल रहे हैं कि अ फ्लॉक ऑफ शीप दैट लेजरली पास बाय, कि एक झुंड था शीप का, भेड़ों का एक झुंड था जो आहिस्ता से जा रहा था एक के बाद एक. द साउंड ऑफ रेन एंड बीज मरमरिंग, बारिश की बड़बड़ाती आवाज़ थी, वो धीमी आवाज़ थी. एंड बीज हम मधुमक्खी नहीं, बीज हम शहद की मक्खी को बोलते हैं. मरमरिंग उनकी वो आवाज़, बजिंग ऑफ बीज वो इनको सुनाई दे रहा था. द फॉल ऑफ रिवर्स, दरिया के वो चलने की आवाज़, पानी की लहरों की आवाज़. विंड्स तेज़ हवा की आवाज़. तो फिर क्या इन्होंने स्मूथ फील्ड से इनको ख्याल आ रहा है कि खुली मैदान, ओपन लैंड था, जहाँ पे इन्होंने क्या देखा, वाइट शीट्स ऑफ वाटर, बहुत खूबसूरत पानी देखा इन्होंने. एंड प्योर स्काई, आसमान भी क्लियर था. I have thought of all but turns, and still I lie sleepless, and soon the small birds' melodies must hear, first uttered from my orchard trees, and the first cuckoo's melancholy cry. तो शायर क्या बोल रहे हैं, शायर ये बोल रहे हैं कि आई हैव थॉट, मैंने सारी ट्रिक्स आजमा ली, मैंने सब कुछ सोच के देखा. जितने भी अच्छे अच्छे ख्याल थे जिससे मुझे लग रहा था कि मुझे नींद आएगी, मैंने वो सब कुछ किया, मैंने वो सारा कुछ सोच लिया. एंड स्टिल आई लाई स्लीपलेस, लेकिन उसके बावजूद भी मुझे नींद नहीं आ रही थी, मुझे नींद ही नहीं आई. एंड सोन द स्मॉल बर्ड्स मेलोडीज़, अब ये सोच रहे हैं कि ये जो जानवरों की वो जो चहकने की आवाज़ आ रही है, कि वो भी मैंने मतलब ख़यालों में इन्होंने वो भी सुन लिया. मस्ट हियर, अब ये सोच रहे हैं कि जब मुझे नींद नहीं आ रही है, कि मतलब अब ऑलमोस्ट मतलब रात ख़त्म होने वाली है. ये बोल रहे हैं कि वो जो परिंदों की सुबह सुबह चहकने की वो खुशी वाली आवाज़, वो मीठी आवाज़ आ रही है, उनकी बोल आ रही है, वो भी मैं सुनने वाला हूँ. मतलब कि इसका कहने का मतलब है रात ख़त्म हो रही है, अब दिन आ रहा है. फर्स्ट अटर्ड फ्रॉम माई ऑर्चर्ड ट्रीज़, जो मेरे बाग में वो मतलब पहली आवाज़ जो आएगी वो परिंदों के चहकने की, वो भी मैं सुनूंगा. मीन्स कि ये इशारा दे रहे हैं कि मतलब अब सुबह आने वाली है, मुझे नींद नहीं आ रही है.
and the first cuckoo's melancholy cry. جو وہ کوئل کی آواز آ رہی ہے، کوئل کی بہت میٹھی آواز آتی ہے. ان کے کہنے کا مطلب ہے وہ جو کلی ہم ایسے اداسی کو بولتے ہیں، مطلب جس وہ کوئل کی جب اگر ہم صبح صبح آواز سنتے ہیں تو وہ بہت بڑی وہ اس سے اداسی آ جاتی ہے. ایکچولی اس میں وہ درد بھر رہا ہوتا ہے اس کی آواز میں. یہ بول رہے ہیں کہ اب میں وہ بھی سنوں گا، اس کی جو وہ مطلب وہ درد بھری آواز، وہ جو کوئل کی کوکو ہوتی ہے، میں وہ بھی سنوں گا. مطلب کہ وہ اب یہ بول رہے ہیں کہ اب صبح ہونے والی ہے بٹ مجھے نیند نہیں آ رہی ہے. ایون دس لاسٹ نائٹ اینڈ 2 nights more I lay and could not win they sleep by any stealth. اب یہ جو شاعر ہیں یہ بول رہے ہیں کہ میں لاسٹ نائٹ بھی نہیں سویا ہوں اینڈ 2 nights more. ایک تو یہ جس رات کی بات کر رہا ہے اور اس سے پہلے کی 2 رات یہ نہیں سویا، مطلب کہ یہ 3 راتوں سے نہیں سوئے ہیں. یہ جو شاعر یہاں پہ بول رہے ہیں یہ 3 راتوں سے نہیں سوئے ہیں. اینڈ could not win they sleep by any stealth. یہ یہاں پہ یہ بول رہے ہیں کہ مجھے اب نیند نہیں آتی. یہاں پہ یہ ایکچولی کس کو یہ ایڈریس کر رہا ہے؟ نیند کو. یہ نیند سے بول رہے ہیں یو، مطلب آپ نیند، آپ میرے پاس آئی نہیں، مطلب مجھے نیند نہیں آئی. آپ اب یہ نیند سے بول رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے آ جاؤ. بائی اینی stealth، اب کسی بھی طریقے سے آپ آ جاؤ میرے پاس. وداؤٹ دے واٹس آل دا مارننگس ویلتھ، نیند کے بغیر صبح کچھ بھی نہیں ہے. صبح کی جو یہ ویلیو ہوتا ہے وہ نیند کے بغیر کچھ بھی نہیں ہوتا ہے. کم بلیسڈ بیریئر بٹوین ڈے اینڈ نائٹ، وہ یہ اپیل کرتا ہے سلیپ سے کہ آپ آ جاؤ میرے پاس. آپ میں مطلب آپ نیند وہ چیز ہیں جو سپریٹ کرتے ہیں، جو الگ کرتے ہیں دن اور رات کو. مطلب ہر دن کے بعد ایک رات آتی ہے جو مطلب جس سے ہم ریلیکس ہو جاتے ہیں. آپ آ جاؤ کہ آپ ہی ہو جو سپریٹ کرتی ہیں دن اور رات کو، یا 2 دنوں کے بیچ مطلب آپ ایک رات جس سے ہم ریلیکس ہو جاتے ہیں. ڈیئر مدر آف فریش تھاٹس اینڈ جوائس ہیلتھ، یہاں پہ یہ ایسا بول رہے ہیں کہ آپ سے ہی ہم جنم، نئی سوچ، نئے دن کے ساتھ ہمارے پاس نئی سوچ آتے ہیں، نئی فیلنگس آتے ہیں. مطلب انہوں نے ایڈریس کیا ہے کہ ڈیئر مدر آف فریش تھاٹس، آپ جنم دیتی ہو کیونکہ جب نیا دن آتا ہے، نئی صبح آتی ہے، نئی سوچ کے ساتھ ہم، نئی خوشیوں کے ساتھ ہم نئے دن کا آغاز کرتے ہیں. تو جب ہمارے پاس، جب ہم سوتے ہیں اچھے سے، جب ہم نیند اچھے سے کرتے ہیں، تبھی ہم نیا دن دیکھ سکتے ہیں ایک نئی سوچ کے ساتھ، ایک خوشی کے ساتھ. تبھی ہم ہیلدی اینڈ فٹ رہ سکتے ہیں جب ہم اچھے سے نیند کر پائیں گے، جب ہم سو سکیں گے اچھے سے. اگر نیند نہیں آئے گی تو اگلی صبح ہماری اچھی نہیں ہوتی ہیں، کہ ہم وہ لیزی فیل کرتے ہیں، ہم بیمار جیسے ہوتے ہیں، ہمارے جان میں وہ طاقت نہیں ہوتی ہے. اس لیے نیند کا آنا بہت ضروری ہے. چلو آج کے لیے اتنا ہی، ہم کل ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا.